इंसाफ है? यहाँ एक बच्चे का कत्ल हुआ है, कोई मजाक नहीं आपको। स्टिल यू वांट जस्टिस, स्टिल यू वांट एविडेंस। हमने अपनी आंख से देखा है, उसके घर जाके बोलो तो क्या हाल होगा माँ बाप का यार। आपने सारे पॉइंट निकाल दिए यहाँ से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारी दुआ है आपके लिए, आपकी फैमिली के लिए। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं हूं रेहाना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। बहुत ही अफसोस के साथ किस दुनिया से जिस तरह ये बच्ची गई है, आज हम बात करने वाले हैं अनीका सईद के हवाले से। अनीका सईद कल जो है वो जामा कराची में बच्ची जब अपने कॉलेज की रूटीन में गई है और अपने पॉइंट से जब वो बस में सवार होकर और उतरी है तो उसके बाद बस जो है वो रिवर्स में गई है, जिसके बाद इतनी तेजी में हुआ ये सब कुछ कि वो बस की जद में आ गए और वहीं मौके पर ही वो शहीद हो गई। उस बच्ची की शहादत के बाद जो है तुलबा ने बहुत ज्यादा एहतजाज किया और उनका एक ही वो था कि भाई बस ड्राइवर को पकड़ लिया गया ऑन द स्पॉट। ज़ाहिर बस ड्राइवर जो है पकड़ा गया और उसके बाद उनकी जो केयू की इंतजामिया उन्होंने कहा कि हम इन्हें सख्त सजा देंगे, मगर जो बच्चे थे उन्हें इसके ऊपर यकीन नहीं था। बच्चों ने कहा कि आखिर ये ऐसा क्यों होता है और उसके ऊपर एक सख्त से सख्त एक्शन लिया जाए। पुलिस वहां पर पहुंची और पुलिस ने अपने तौर पे काम किया। बच्चों का एहतजाज ये सारा कुछ टीवी पे चलता रहा। उसके बाद एक चीज के पेरेंट्स, ये जनाजा आप सोचें, एक ऐसी बच्ची जो सेकंड ईयर BS सेकंड ईयर की तलबा थी। इनके फादर अहमद सईद जो है ये रहने वाले, मैं रिहाइश तो नहीं बता रही हूँ क्योंकि हमसे कुछ करीब करीबी रिहाइश है हमारे इलाके से। इतनी मेहनत से बंदा, मेहनत कश इंसान जो कि मेहनत करके अपनी बच्ची को तालीम दिलवाना चाहता था कि बच्ची किसी जगह पहुंचे, कुछ नाम बनाए और कामयाब हो। एक बच्चा जब पैदा होता है, खास तौर पे माँ बाप जो है ना, जो मुतवस्सित तबके के लोग हैं, हम बेटों पे तो बहुत पैसा इन्वेस्ट करते हैं कि भाई बेटा अच्छी जॉब करेगा, आगे उसने अपनी फैमिली को पालना है, देखना है। मगर हमारे यहाँ बेटियों पे बहुत कम जो लोग हैं ना वो यूनिवर्सिटी लेवल तक बच्चियों को लेकर जाते हैं। उनका बस ख्याल होता है कि इंटर कर लें, बस 9वीं से तालीम हासिल करके बच्चों की शादी कर दी जाए। बहुत कम पेरेंट्स हैं जो कि अपने बच्चों को यूनिवर्सिटी लेवल तक लेकर जाते हैं। तो यहाँ पर इन लोगों ने मेहनत से पढ़ाया क्योंकि बच्ची बहुत लायक बच्ची थी। अनीका जो है एक बहुत हिम्मत, बहुत टैलेंटेड बच्ची थी, बहुत मिलनसार, बहुत इखलाक की अच्छी, बड़ी नरम दिल की बच्ची थी, सोशल वर्कर थी और लोगों के दुख दर्द बांटने वाली अच्छी बच्ची। जितने भी बच्चे इस कैंपस में थे जो इसको जानते थे वो इसकी तारीफ करते हैं। जब इसके साथ सीधी बच्ची थी, जैसे ही इसके साथ ये वाक़या और उसका जनाजा, उस माँ बाप पर आप सोचे क्या क़यामत गुजरी होगी कि जो बच्ची सुबह तैयार होकर यूनिवर्सिटी के लिए गई और शाम में जो है वो उसका जनाजा घर आया होगा, तो आप उस कैफियत को बेहतर तौर पर जज कर सकते हैं। यकीनन माँ बाप के लिए एक बहुत ही ज़्यादा सब्र करने वाला लम्हा होता है। तो उसके बाद लोगों को ये जानना था कि आखिर माँ बाप ने जो है वो क्या फैसला किया, आखिर वो इसके बारे में क्या कहते हैं। तो अनफॉर्चुनेटली इनके फादर ने कहा कि हम कोई भी लीगल कार्रवाई नहीं करने चाहते, हम लीगल तौर पर कुछ भी नहीं करेंगे, बस हमारी नसीब हमारी बेटी का। मगर इसके ऊपर जो है स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन जो होती है, यूनियन जो होती है, स्टूडेंट यूनियन जो है KU की, उन्होंने कहा कि नहीं, हम इस बच्ची को इंसाफ दिलवाएंगे। और क्योंकि ये इस तरह के इंसिडेंट बार बार हो रहे होते हैं, स्टूडेंट्स का कहना है कि हमारे पास जो है वो पॉइंट बहुत कम है और जिस हिसाब से KU में जो बच्चे स्टडी कर रहे हैं उस हिसाब से इतनी ज्यादा ट्रांसपोर्ट की सहूलत इन बच्चों को नहीं दी जाती है। यहाँ पर बहुत ज्यादा जल्दी जो है वो बच्चों को इतना ज्यादा भरा जाता है, कैपेसिटी नहीं होती है, जगह नहीं होती है, ठूस ठूस के जो है वो बसों में बच्चों को भरा जाता है और बड़ी मुश्किल से बच्चे जब उतर रहे होते हैं इनको बड़ी परेशानी का सामना करना पड़ता है और इसके ऊपर कोई एक्शन नहीं लिया जाता। कल भी यहाँ पर कहा गया कि जब एहतजाज हो रहा था तो उसके अंदर एक सियासी तंजीम के जो लड़के हैं वो वहां पर आए, उन्होंने बदमज़गी की, उन्होंने इनको मुश्तइल किया, उन्होंने कहा कि आप लोग यहाँ से चले जाएं, इंतजामिया देख लेगी। इसके ऊपर जो वहाँ पे तुलबा थे उन्हें बड़ा गुस्सा आया। उन्होंने कहा कि भाई आप कौन होते हैं, आप अगर हमारे साथ स्टैंड नहीं ले सकते, आप अगर हमारे साथ खड़े नहीं हो सकते तो हमें यहाँ से हटाने की भी आपको कोई इजाजत नहीं है। तो बड़ी वहाँ पे बदमज़गी हो गई, पकड़ धकड़ हुई। अच्छा, एक कमेटी तैयार कर दी गई है जिसके अंदर शफाफ कह रहे हैं कि भाई देख लें, अब शफाफ तो कहा गया है कि इंसाफ मिलेगा। अनीका सईद को शफाफ इंसाफ देने के लिए कमेटी तैयार की गई है जिसके अंदर 2 स्टूडेंट्स को भी रखा गया है क्योंकि जो चश्मदीद गवाह भी थे उन बच्चों को वहां पे रखा गया है और जो कि सारे मामले को देखते रहेंगे। और यहाँ पर जो भी इंतजामिया से अगर कोई भी कानूनी तौर पे कहीं पर भी उन्हें वीकनेस नजर आएगी तो वो बच्चे वहां पर अपना किरदार अदा करेंगे। आखिर हमारे पाकिस्तान में ये सब कुछ कब तक चलता रहेगा? कभी डंपर माफिया, कभी कोई तेज रफ्तार VIP गाड़ी है। मैं बार बार एक बात कहती हूँ कि
ہمارے آخر قانون سخت کب ہوگا, کب لوگوں کو یہ احساس ہوگا کہ ہر جو طاقتور بندہ ہے یا جو بھی ایسا انسان ہے جس کے پاس پاور, تھوڑی سی بھی پاور آ جاتی ہے تو وہ دوسروں کو کچلنا چاہتا ہے, وہ دوسرے کو ختم کرنا چاہتا ہے. عوام اتنے مشکلات کے ساتھ اپنے بچوں کو پڑھاتی ہے, اپنے پیٹ کاٹ کاٹ کے جو ہے وہ بچوں کو تعلیمی اداروں تک پہنچاتی ہے. اور یونیورسٹی لیول کا مطلب ہے کہ 2 سال کے بعد اس بچے نے کچھ نہ کچھ بن جانا تھا. مطلب ایک انسان جب نرسری یا KG 1 میں اپنے بچوں کو ایڈمیشن کراتا ہے تو اس کا خواب ہوتا ہے کہ ایک دن میرے بچے ماسٹرز کر کے نکلیں گے, بیچلر کریں گے, یونیورسٹی سے کچھ نہ کچھ ڈگری لے کر نکلیں گے تاکہ ایک معاشرے میں میرے بڑھاپے کا سہارا بن سکے یا بچے کچھ نام بنا سکے. اور اس ٹائم پر کسی بچے کو کچل دینا, مار دینا, ناگہانی موت کہتے, لوگ کہتے ہیں ہمارا نصیب تھا یا موت کا وقت لکھا تھا. موت کا وقت نہیں لکھا تھا جناب, یہ غلط بات ہے. بالکل بھی موت کا وقت نہیں تھا. اس بچی کی موت کا وقت تھا, وہ زندہ رہ سکتی تھی, وہ اپنی عمر تک جا سکتی تھی. یہ کسی کی غفلت ہے, کسی کی بے دہانی ہے, اس کو ہم نام دے دیتے ہیں اور اس کو چھپا دیتے ہیں اپنے نصیب کے کہ بھائی اتنی ہی زندگی لے کر آئی تھی. بالکل بھی اتنی زندگی لے کر نہیں آئی تھی, دوسرے نے اس کی زندگی چھین لی ہے. اس طرح کے بس ڈرائیور کا کریک ڈاؤن ہونا چاہیے, کوئی پکڑ دھکڑ ہونی چاہیے. یونیورسٹی کے بچوں سے پوچھیں جا کر کہ ان کے کیا مسائل ہیں, بچوں کے یونیورسٹی کے مسئلوں کو حل کیجیے. خدا را بچوں سے پوچھیے جا کے کہ اس طرح کی جو بچیاں ہیں, اس طرح کے جو بچے ہیں جو آئے دن ٹریفک حادثوں کا شکار ہو جاتے ہیں, ان کو اس طرح سے کوئی بس کچل جاتی ہے, کوئی گاڑی والا آ کے مار جاتا ہے, کوئی VIP گاڑی تیزی میں کوئی نشے میں چلا رہا ہو تو اس کی عزت میں جتنے بھی لوگ آتے جائیں اور ہمارے قانون ان کو چھوڑ دیتی ہے. کیونکہ وہ پیسہ والا ہے, اس کو نہیں چھوڑیں گے. یہ ڈرائیور بالکل بھی نہیں چھوٹے گا, آپ یقین رکھیے. اس کو سزائے موت اور پھانسی بھی ہو جائے گی. اس لیے ہو جائے گی کیونکہ یہ کوئی اثر رسوخ والا بندہ نہیں ہے. تو انصاف سب کے لیے دے. اگر اس کو بھی انصاف دیں اور اس کو بھی پکڑیں, پکڑ دھکڑ کریں اور اس نظام کے خلاف بھی کھڑے ہو جائیں. جو نظام ہے نا, جو کہ یونیورسٹی لیول پر بچوں کے ساتھ ہو رہا ہے یا کالجز لیول پر ہو رہا ہے, اس کو بھی پکڑیں. اس کا بھی خاتمہ بہت ذرا ضروری ہے. ابھی ان کے پیرنٹس کے اوپر ایک قیامت ٹوٹی ہوئی ہے. ابھی وہ اس حال میں نہیں ہے کہ میڈیا کو فیس کر سکے یا میڈیا پہ آ کے کوئی بھی بیان دے سکے, مگر ان کے گھر والوں کا 2 ٹوک فیصلہ تھا کہ ہم قانونی کارروائی نہیں کریں گے. کیوں نہیں کریں گے یہ آپ اور میں اچھی طرح جانتے ہیں کہ ہمارے ہم سب کو معلوم ہے کہ قانون کی کیا حالت ہے. قانون میں صرف وکلا کے پیسے یہ دینا, جب تک آپ کسی کو پیسے نہ دیں تو نہ ہی آپ کی جو ہے وہ FIR درج ہوتی ہے, نہ آپ کے خلاف کام ہوتا ہے. تو یہاں پہ بہت چیزیں جو مجھ سمیت مجھے یہاں پہ کھل کے کہنے کی ضرورت نہیں ہے. جو لوگ کراچی میں رہتے ہیں اور قانون سے کہیں نہ کہیں ان کا کوئی واسطہ پڑا تو وہ بہت اچھی طرح جانتے کہ ہماری قانونی کارروائی کس طرح کی ہوتی ہے. اس کی وجہ سے ہی لوگ پریفر کرتے, لوگ کوشش کرتے کہ اپنے پیاروں کے جنازوں کو دفن کرنے کے ساتھ ساتھ ان کا انصاف, ان کے لیے انصاف مانگنے کا حصول اور اپنے جذبات وہ سب بھی دفن کر دیں ساتھ ہی. کیونکہ اس ملک میں انصاف نام کی کوئی چیز ہے ہی نہیں. آپ نے انصاف مانگنے جانا, پیچھے آپ کے جو فیملی میں ممبرس ہیں وہ اور آپ کی جیب میں جو پیسہ ہے وہ سب ختم ہو جائے گا. اس وجہ سے لوگ بس اللہ کے حوالے کر دیتے, کیونکہ وہ جب انصاف کرتا ہے تو اس کا انصاف سب سے زیادہ اعلیٰ ہوتا ہے. تو بس یہی احکام بالا سے گزارش ہے کہ خدا را ان طرح کے جو بھی مسئلے مسائل ہیں, جب اس طرح کی چھوٹی بچیاں وغیرہ جب جاتی ہیں نا دنیا سے تو بڑا ہی دل غم زدہ ہوتا ہے, افسوس ہوتا ہے. کیونکہ ہم بھی کہیں نہ کہیں ماں باپ ہیں. پروردگار سے دعا ہے پروردگار ان کو بہت سارا صبر جمیل عطا فرمائے, بچی کی مغفرت فرمائے. اور ضرور کامنٹ کر کے بتائیے کہ اگر آپ یونیورسٹی میں پڑھتے ہیں, آپ نے کوئی ایسی چیز دیکھی تو ضرور مجھے کامنٹ کر کے بتائیے گا. اپنا رکھیے گا بہت سارا خیال, دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.